औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जादू का बेहतरीन इलाज बताएंगे। जादू का, नज़र बद का, हसद का इलाज, बेहतरीन इलाज कुरान पाक में मौजूद है। बस कुरान से बढ़कर कोई हमारा इलाज नहीं कर सकता। गैर शरई तौर पर जादू का इलाज करवाना गुनाह है। किसी आमिल के पास जाना तोड़ के लिए, किसी आमिल से जादू का इलाज करवाना, जादू सीखना, सिखाना, जादू करना, करवाना, ये सब कबाइर इस्मी में है। इसकी माफ़ी नहीं है, ये बड़े बड़े गुनाहों में है। आपको ऐसा तोड़ बताओगे जादू का, नज़र बद का, हसद का, ऐसा तोड़ इंशाल्लाह सिर्फ निजात नहीं मिलेगी, जादू से निजात नहीं मिलेगी, बल्कि आप ख़ुद महसूस करेंगे कि आपकी ज़िंदगी में सुकून भी आ गया। ये जादू जब सबसे पहले जो शुरू हुआ था, ये सूरह बकरा में बताया जाता है, जादू के ज़रिए सबसे पहले जिस पे जादू करवाया गया था वो मियाँ बीवी थे। जादू के ज़रिए से मियाँ बीवी में को जुदाई डाली गई, सबसे पहले मियाँ बीवी में जुदाई डाली गई। और ये जादू जो है ना, जादू भी ये भी हो जाता है। नज़र बद भी, आइनुल हक़, नज़र बद भी जायज़ है और हसद भी जायज़ है। और नज़र बद इंसान को जो है वो इंसान को कब्र में और ऊँट को यानी डेग में पहुँचा देती है, ये जायज़ है। और इसका इलाज हमें कुरान ही से करना चाहिए, कुरान ही का सहारा लेना चाहिए और बेहतरीन इलाज। और जब आप करेंगे तो आप ख़ुद सुकून महसूस करेंगे। सम टाइम हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं और उनसे रुजू करते हैं और अपने जिस्म का इलाज करवा रहे होते हैं। सारी ज़िंदगी हम अपने जिस्म का इलाज करवाते रहते हैं, जबकि रूह को इलाज की ज़रूरत होती है। मसला रूह में होता है, मसला नज़र बद, हसद और जादू का होता है। और ये नज़र बद कई साल तक रहता है, ये जादू कई साल तक रहता है, ये हसद, नज़र बद, जादू कई साल तक रहता है। ये घरों को तबाह भी कर देता है, घरों में बेसुकूनी भी, बेचैनी भी लाता है, ये इंसान को बीमार भी कर देता है। तो जहाँ हम जिस्म का इलाज करवा रहे हैं, डॉक्टर, हकीम, तबीब के पास जा रहे हैं, वहाँ हम इलाज कुरान से भी करें, अपनी रूह का भी इलाज करें। रूह को भी इलाज की ज़रूरत होती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा इब्ने आबिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, क्या मैं तुझे सबसे बेहतरीन तावीज़ ना बताऊं, जिसके ज़रिए से पनाह तलब करने वाले पनाह तलब करते हैं। उन्होंने अर्ज़ की, हाँ ज़रूर बताइए, ये अल्लाह के रसूल ज़रूर बताइए। तो आपने फरमाया, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। ये दो सूरतें कभी ना छोड़ना। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई तकलीफ़ होती तो आप आखिर के 3 कुल सूरत इखलास, फलक और नास पढ़कर अपने जिस्म पर फूंक लेते। जब आपकी तकलीफ़ ज़्यादा हो गई तो मैं ये सूरतें पढ़कर बरकत की उम्मीद से आपके जिस्म में फेरती थी। आप यकीन जानिए, जादू का सबसे बढ़कर तोड़ सूरत फलक और नास है। कुरान की आखिरी 2 सूरतें, इससे बढ़कर कहीं तोड़ नहीं है। इसको लाजिम कर लीजिए, इसे पकड़ लीजिए, इसे पढ़िए, अपनी ज़िंदगी में लाइए। और अस्कार में, सुबह शाम के अस्कार में तो सभी पढ़ते हैं, सुबह शाम के अस्कार करने चाहिए, आयतल कुर्सी भी पढ़नी चाहिए। लेकिन और सूरत बकर का आखिरी रुकू में भी जादू का इलाज है। लेकिन जो कसरत से सूरत फलक और नास का विर्द करेगा, यकीन जानिए उसको लाइट वेट, वो ख़ुद लाइट वेट फील करेगा अपने वजूद को, उसे सुकून मिलेगा, राहत मिलेगा, नज़र बद, हसद और जादू से निकलेगा। लेकिन इसका तरीका क्या है? देखिए ना, जब हम ज़्यादा बीमार होते हैं तो फिर क्या होता है, मेडिसिन की तादाद बढ़ा देते हैं। डॉक्टर हमारे क्या करते हैं, मेडिसिन की तादाद हमारी बढ़ा देते हैं। इसी तरह हमने कुरान की भी आयत और सूरतों की तादाद को बढ़ा देना है। सिर्फ़ सुबह शाम 3 मरतबा नहीं पढ़ना। जो ज़्यादा महसूस करते हैं ना कि मेरे बच्चे नज़र बद में रहते हैं, मेरा घर नज़र बद में रहता है, या मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा रहता है, घर में बेसुकूनी रहती है, तो ये दुनिया है और कुर्बे क़यामत ये सारे मामलात होने हैं।
قرب قیامت جادو بھی زیادہ ہوگا، نظر بد بھی، حسد بھی، اور نظر بد سے انسان مر بھی جائے گا۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے نشانیاں کہ گھروں کے سکون اور پریشانیاں بڑھ جائے گی اور سکون برباد ہو جائیں گے۔ یہ سب کچھ چلتا ہے، زندگی کے ساتھ چلتا ہے، لیکن اس کا علاج کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں ہمارے نبی پہ بھی جادو ہوا ہے، لیکن علاج بھی تو اللہ پاک نے دیا ہے نا، اور علاج بہترین فلق اور ناس ہے۔ اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ جب آپ محسوس کریں کہ آپ کی زندگی میں زیادہ بے سکونی ہے، زیادہ نظر بد ہے، زیادہ حسد ہے، زیادہ جادو ہوتا ہے اور بیماریاں زیادہ ہے، تو شروع میں آپ کیا کریں؟ 41 مرتبہ سورۃ فلق و ناس پڑھیں۔ اور پڑھنی کیسے ہے؟ اس کا طریقہ سمجھ لیجئے۔ آپ نے پڑھنی کیسے ہے؟ آپ نے دونوں صورتیں فلق سے شروع کرنی، ناس پہ دونوں صورتیں ایک ساتھ پڑھنی ہے، دونوں صورتیں ایک ساتھ پڑھنی ہے، یعنی فلق سے شروع کرنی اور ناس پہ ختم کرنی ہے۔ ان کا نزول بھی ایک ساتھ ہی ہوا تھا، دونوں صورتوں کا یہ ایک ساتھ ہی نازل ہوئی تھی۔ یہ 11 آیات ایک ساتھ ہی ان کا نزول ہوا تھا۔ سورۃ فلق سے شروع کرنا ہے، سورۃ ناس پہ ختم کرنا ہے۔ جب آپ 41 مرتبہ دونوں صورتیں پڑھ لیں گے، جب آپ پڑھ لیں گے تو آپ نے اپنے ہاتھوں کی ہتھیلی پر تھتکارنا ہے، جیسے تھوک کی چھینٹیں ہوتی ہیں نا، تھتکارنا ہے، دم کرنا ہے۔ اور وہ دونوں ہاتھ آپ نے اپنے سر پہ بھی، اپنے جسم پہ بھی، اپنے پاؤں، پورے جسم پہ دم کرنا ہے۔ اور ایک گلاس پانی لینا ہے، اس پانی پہ بھی آپ نے دم کرنا ہے اور پانی پی جانا ہے۔ یہی عمل آپ ہر روز کیجئے۔ ایک لانگ ٹائم جب آپ کو ہو جائے یہ عمل کرتے کرتے، تو پھر آپ 41 سے 21 مرتبہ کر لیجئے۔ جب آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس ٹائم تھوڑا ہے یا آپ سفر میں ہیں یا آج 21 مرتبہ نہیں کر سکتے، تو آپ 11 مرتبہ کر لیجئے، لیکن اپنی لائف میں یہ 2 صورتیں ضرور لائیے۔ آپ کی زندگی میں آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کے بچے، آپ کا گھر نظر بد، حسد اور جادو سے محفوظ رہے گا۔ ہو سکے تو ہفتے میں 1 مرتبہ اپنے گھر میں سورۃ بقرہ کی تلاوت ضرور کیا کریں، سورۃ بقرہ پڑھا کریں، سورۃ بقرہ کے آخری رکوع پڑھا کریں، آیت الکرسی پڑھا کریں، اور سورۃ فلق اور ناس کا ورد تو ضرور کیجئے۔ اور آپ خود محسوس کریں گے، جو بھی یہ عمل کرے گا تو وہ خود محسوس کرے گا کہ گھر میں بھی سکون ہے، زندگی میں بھی سکون ہے، بیماریوں سے بھی نکلے گا، نظر بد سے اور حسد سے بھی اسے نجات ملے گی انشاءاللہ۔ یہ قرآن کی 2 صورتیں بہت قیمتی صورتیں ہیں، آپ یقین جانیے، یہ جس کو بھی بتائی ہے نا، اس کو سکون ہی سکون ملا ہے۔ ہمیں قرآن ہی کا سہارا لینا چاہیے، کسی عامل کے پاس، کسی تعویذ والے کے پاس، کسی جادوگر کے پاس جا کے اپنا ایمان، اپنی عاقبت خراب نہیں کرنی چاہیے۔ بس انہی 2 صورتوں کا سہارا لیجئے، یہ آپ کو سکون بھی دے گی، راحت بھی دے گی، نظر بد، حسد اور جادو کا بھی علاج ہے، اور اللہ پاک آپ کے لیے آسانیوں کا معاملہ بھی فرمائے گا۔ اور یہ جو صورتیں ہیں نا، آپ کو جن بوت، حسرات، اسیب اور سرکش شیاطین سے بھی بچاتی ہے، اور ایمان والوں کے لیے قرآن پاک ہی کافی ہے۔